अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल कलामिल मजीद व फ़ुरक़ानिल हमीद। या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। सदक़ल्लाहुल अज़ीम सदक़ रसूलुहुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अम्मा बाद क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा काना नबियन आदम बैनल माई वत्तीन। एक बार दुरूद शरीफ का नजराना पेश कीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना हबीबना नबियना शफीना मौलाना मुहम्मद व अला अली सय्यदना हबीबना नबियना शफीना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम। सलातु व सलामुन अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अम्मा बाद सदरे जलसा, दीगर सादात किराम, मशाइख इज़्ज़ाम, उलमाए किराम, हुफ़ाज़ किराम, सामईन इज़्ज़ाम, अजीज दोस्तों, मोहतरमा बहनों, प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक तआला का बड़ा फजल है कि उसने हमें आलम अदम से आलम वजूद में लाया और अपने प्यारे महबूब ताजदार मदीना अहमद मुश्तबा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी उम्मत में भेजा। उसके साथ ही उसका बड़ा फजल है कि आज हालत ईमान और तंदुरुस्ती के साथ इस नूरी महफिल में शिरकत करने की तौफीक व हिदायत से नवाजा। तो करम खुदा का मैं उम्मती हूँ, भली है किस्मत बुरी नहीं है। करम खुदा का मैं उम्मती हूँ, भली है किस्मत बुरी नहीं है। तुम्हारे सदक़े में या मोहम्मद किसी भी शय की कमी नहीं है। अल्लाह का बड़ा एहसान है कि उसने हमें अपने प्यारे महबूब की प्यारी उम्मत में भेजा। अगले पैगम्बरों की तमन्नाएं थी, दुआएं थी कि मौला हमें अपने महबूब की उम्मत में भेज। उसका बड़ा एहसान हुआ कि उसने हमें अपने प्यारे महबूब की प्यारी उम्मत में भेजा। तो लिहाजा दोस्तों, आज का जो ये जलसा जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत वाला जलसा है। पहली चीज, जलसा निस्बत वाला है। और जिस आयत करीमा के ताल्लुक से जिसे खुद बिना जो क़िराअत दिया गया इरशाद बारी है, या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा। ऐ नबी, ऐ गैब की खबर रखने वाले, गैब की खबर देने वाले, गैब को बताने वाले, ऐसे गैब को बताने वाले, ऐसे हकीकत को बताने वाले कि तेरे सिवा कायनात में कोई जानता ही नहीं। ऐसे गैब को बताने वाले। और नबी मुक़य्यद, हमारा नबी मुतलक़ है ना। नबी भेजा, अल्लाह नबी की हैसियत से भी मेरे महबूब को भेजा और नूर की हैसियत से भी भेजा। क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुन मुबीन। तहक़ीक़ अल्लाह की जानिब से नूर भी आया, किताब भी आई। कहीं नूर की हैसियत से भेजा, कहीं नबी की हैसियत से भेजा, कहीं वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, कहीं रहमत की सिफत से भेजा। तो रहमत वाले हमारे नबी, नूर वाले हमारे नबी, गैब वाले हमारे नबी है नहीं। हर ऐसे से जाना, ऐसे तो और भी सिफता है, मगर तीन चीजों पे आज रोशनी डाली जाए। क्यों? मेरे महबूब के तीन आलमात हैं। तीन बशरी, मेरे महबूब बशरी है, मेरे महबूब नूरी है, मेरे महबूब हकी है। बशरियत के भी तकाजे हैं, नूरानियत के भी हैं, हकानियत के भी हैं। तीन है ना, बस तीन पहलू है। बशर, बेशक बशर, और कैसे बशर? खैरुल बशर।
سید البشر، افضل البشر، نوری بشر. بشر ضرور ہم بھی مانتے ہیں بشر. اگر اللہ میرے محبوب کو بشر بنا کے نہیں بھیجتا تو بشریت کو فیض ہی نہیں ملتا. اللہ نے بڑا احسان کیا آدم و آدمیت پر، بشر و بشریت پر، عبد و عبدیت پر بڑا احسان کیا کہ اس نے اپنے محبوب کو لباس بشریت میں بھیجا تاکہ بشریت کو فیض ملے، ہے نا. مگر پرماننٹ بشر نہیں، وقتی طور پہ بشر، وقتی طور پہ نور. آج کل جھگڑے ہیں، بعض نادان عقل کے اندر نبی کو بشر مانتی، نور نہیں کہتا. ارے نادان، میرا نبی بشر بھی ہے، نور بھی ہے، اس کے علاوہ اور بھی ہے. بشریت کی حد ہے، نورانیت کی حد ہے، حقانیت کی حد نہیں ہے. سبحان اللہ اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی. پاک ہے وہ ذات جو لے گی اپنے بندے کو راتوں رات مسجد الحرام سے مسجد الاقصی تک. معراج کی رات مسجد حرم سے مسجد اقصی تک جو ہے وہ میرے محبوب کی بشریت ہے، میرے محبوب کی بشریت ہے. کیوں؟ من اور الہ، من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی، من اور الہ، یہاں سے وہاں. یہ زمانہ ہے، زمان، فرام ٹو، یہاں سے وہاں. سرا سے بنگلور، یہاں سے وہاں. یہ کس کے لیے؟ بشریت کے لیے، عالم شہادت کے لیے زمانہ، یہاں سے وہاں تک. عالم امثال کے لیے زمان نہیں ہے، عالم امثال میں زمان نہیں ہے. شکل ہے، صورت ہے، مگر زمان نہیں، وزن نہیں. زمان نہیں، ٹائم نہیں، اور وزن نہیں. خواب ہے امثال کا، خواب میں شکل ضروری، پہاڑ دکھ رہا ہمالیہ کا اور ہاتھ پہ لے کے جا رہا، وزن نہیں. عالم امثال کے لیے شکل ہونا ضروری ہے، وزن ضروری نہیں ہے، اور زمان ضروری نہیں ہے، ٹائم نہیں. پلک میں مدینہ، پلک میں انڈیا، اسے زمان نہیں ہے، اسے ٹائم نہیں ملتا، ہے نا. آصف بن برقیہ انسان ہے، تخت بلقیس کو لانا ہے، تخت بلقیس کو لانا ہے نا. حضرت آصف بن برقیہ یہ کون ہے؟ سلیمان علیہ السلام کے غلام ہے. اور سلیمان کون ہے؟ میرے نبی کے غلام ہے. تو سلیمان علیہ السلام کے غلام آصف بن برقیہ انسان ہے، جن نہیں ہے. توجہ دو، بشر ہیں. آصف بن برقیہ بشر ہیں، جن نہیں ہے. اصلیت بشریت ہے نہیں. مگر سلیمان علیہ السلام کہتے ہیں کہ تم میں کون ہے جو جلد از جلد تخت بلقیس کو لا سکے؟ تو ناری مخلوق جن، امثالی مخلوق جن، اس کے لیے زمان نہیں ہے. وہ مخلوق ٹائم مانگتی ہے، حضور اجازت دے تمہاری محفل ختم ہونے تک لاؤ. مگر آصف بن برقیہ کہتے ہیں سلیمان علیہ السلام نہیں، مجھے ارجنٹ، بلکہ ثانی سے پہلے تخت آنا. انسان کھڑا ہوا، بشر کھڑا ہوا، جن زیادہ ٹائم مانگا، جن زیادہ ٹائم مانگا، جبکہ وہ امثالی ہے. انسان شہادتی ہے، انسان عالم شہادت والا ہے. تو شہادت والا، جسم والا، ناسوتی. ان کتنا ٹائم پوچھ رہا ہے؟ پلک کا. تمہارا پلک جھپکنے سے پہلے لا دو. قرآن میں قصہ ہے نہیں؟ تخت آیا کیا نہیں؟ کیا جا کو لائے کیا؟ پھر آیا نہ آگا؟
گئے کا بھائی کو بیٹھ کو چھے آیا، سب کی موجودگی میں دربار میں تخت آیا، ہزاروں من وزن تخت آیا، ہزاروں میل دور سے آیا۔ کون لایا؟ بشر لایا، بشری تقاضے نے لایا۔ میرا محبوب کیسا بشر؟ مسجد حرام سے مسجد اقصی گیا، راتوں رات گیا، نادان ڈاؤٹ کرتا، آصف بن برقیہ پر ڈاؤٹ نہیں کر رہا کہ گیش نے یہاں سے آیا کیسا گیا کیسا؟ میرا محبوب راتوں رات گیا آیا، گئے کہ نہیں بات جا کہیں نہیں؟ تو یہ گئے سو آئی سو زمانہ ہے، یہاں سے وہاں تک، پھر یہاں سے وہاں تک گئے سو زمانہ ہے، تو میرا محبوب جسم کے ساتھ ہی گیا، میرا جسمانی چھوئی، یہاں سے وہاں تک گیا، گیا کہ نہیں بات؟ وہاں تک گئے، سارے پیغمبر انتظار میں، انہوں نماز پڑھائے، ایک دوسرے کا انٹروڈیوس ہوا، اس کے بعد گئے براق پو گئے۔ کس پو گئے با؟ سب پیغمبران جو آئے تھے نہیں، چوتھے آسمان والے، پانچویں آسمان والے، چھٹے آسمان والے، سب آسمان کے انبیاء آئے تھے نا، انہوں سب آئی نہیں، کہاں سے آئی؟ آسمانوں پہ سے آئی نہیں۔ پھر غلام آئے تو ڈاؤٹ نہیں کرتا، آقا کہہ دے تو ڈاؤٹ کیسا؟ آئے نماز پڑھائے، تعارف ہوا، چلے گئے اپنے اپنے مقام کو، چلے گئے، پہلے آسمان والا دوسرے سب چلے گئے، حضور بھی جاری، جبریل ساتھ ہے، براق پہ جاری، دروازے تک پہنچے، کھٹ کھٹ آئے، کون ہے؟ فلاں جبریل ہے، کون ہے؟ ساتھ میں محبوب ہے۔ میں بیک گراؤنڈ کلیئر کروں محبوب کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے۔ یار امام پیچھے رہ گیا، مقتدی ایڈوانس گئے، پھر انہوں کیسا گئے؟ ان کو لیٹ کہیں کو ہوا، انہوں بھی گئے انہوں بھی گئے، انہوں پہلے کیسا گئے، انہوں دیر سے کیسا گئے؟ سن لے، انہوں جو گئے نا، آدم ہو، عیسیٰ ہو یا کہ موسیٰ، انہوں گئے سو نبوت کی رفتار سے۔ رفتار الگ الگ نہیں کیا، بس سائیکل کی الگ، سائیکل موٹر کی الگ، کار کی الگ، ٹرین کی الگ، پلین کی الگ، ڈسٹنس ہوتا ہے کیا نا؟ یہاں سے بنگلور جانا نا با 120 کلومیٹر سیرا سے، سائیکل پہ بھی جا رہا ہے، پلین میں بھی جا رہا ہے، ٹرین میں بھی جا رہا ہے، انہیں پلین میں گیا ایڈوانس، انہیں لیٹ گیا، گئے تو سب ہیں ذرا بھائی ڈسٹنس ہوتا ہے 120 کلومیٹر کم نہیں ہوا، ٹرین والی کو بھی کم نہیں، پلین والی کو بھی کم نہیں، سائیکل والی کو بھی کم نہیں، ڈسٹنس کیا کی وطا ہے، ذرائی کی رفتار کا فرق ہے۔ تو اور نبی جو گئے نبوت کی رفتار سے گئے، بحیثیت نبی کی رفتار سے گئے، میرا محبوب جو گیا براق کی رفتار سے گیا۔ براق کو بیٹھ کو گئی نہیں کیا بات؟ نبوت کی رفتار سے نہیں گئے، براق کی رفتار سے گئے۔ اگلے جو گئے سو نبوت کی رفتار سے گئے، کہاں تک گئے؟ سدرات تک۔ جبریل بول رہے یہاں تک میری لیمٹ، سرکار بولی چلو اگے، آقا میں نہیں آ سکتا، آؤں گا تو میں جل جاؤں گا، اس نے کیا بولے سو؟ تو مسجد حرام سے لے کر مسجد اقصی تک میرے محبوب کی بشریت ہے نہیں، بشر بولنا چاہو مگر ہمارے جیسے نہیں، یہ اچھا ہے۔ اور مسجد اقصی سے سدرۃ المنتہا تک جو میرا محبوب گیا، یہ نورانیت ہے، بشریت کے تقاضے نہیں، نورانیت کے تقاضے۔ جبریل بھی ساتھ ہے، جبریل کی حد
क्यों? नूर की हद हो गई। क्यों? सिदरा भी मकान है, सिदरा का तय्यूम है, सिदरा की हद है, लिमिट है, आलम है। और जो भी बना नबी के नूर से बना, सिदरा भी बना नबी के नूर से बना, लिमिट कुछ बनाना ना, हदीस नहीं। अब मेरे आका बोल रहे आगे बढ़ो, जिब्रील बोल रही मेरी हद इतनी है। क्या? नूरानियत की हद सिदरा। मेरा महबूब जो गया तो कहां गया, अल्लाह जो बुलाए तो कहां बुलाया। नूरानियत की एक लिमिट नहीं, ये लिमिट छोड़ को आओ कहां, मकान में नहीं, ला मकान में। क्यों? मकान बना नूर से, जमा बना नूर से, आलम बना नूर से, और मेरे महबूब का अल्लाह बुला रहा है ला मकान में आ जाओ। ला मकान नूर नहीं है, मकान नूर से बना, आलम नूर से बना, मगर अल्लाह कहाँ है बा? क्या मकान में है क्या? अल्लाह जमाने से पाक है, मकाने से पाक है। अल्लाह तमाम खुयू से पाक व मुनज़्ज़ह है, न जमा में समा सकता न मकान में समा सकता है। मेरा अल्लाह महबूब को बुलाया कहाँ? ला मकान में। हाँ मकान नहीं, मकान का तो हद होती। ला मकान में बुलाया, क्या हैसियत से? ला मकान में मेरे महबूब गए, क्या वो हक़ आलम है, हक़ानियत में गए है नहीं क्या बात? मस्जिद अक्सा तक बशरियत में है, सिदरा तक नूरानियत में है, ला मकान में हक़ानियत तक है। नादान मेरे महबूब को तो क्या बशर बोलता कि नूर दो भी पूरे नहीं, और हम सुन्नी तीनों को मानते हैं। जब तो मेरे आका ने कहा मन रानी फकद राहुल हक़ा, जो मुझे देखा वो हक़ को देख लिया। जो मुझे देखा नूर को नहीं देखा, जो मुझे देखा बशर को नहीं देखा, जो मुझे देखा वो हक़ को देखा। तो फरमा रही ना, तो नूर भी रह गया, बशर भी रह गया, कोई झगड़ा में तुम नहीं जाओ, हम तो मेरे आका को हक़ मान रहे हैं। रहमत वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, सारे आलम के अल्लाह आपको क्या रहमत बना के भेजा ने? सारे आलम में रहमत है क्या नहीं बा? सब आलम में, चाहे आलम में नासूत हो, मलकूत हो, जबरूत हो, लाहूत हो, हाहूत हो, है आलम में शहादत हो, यमसाल हो, या आलम में अरवा हो, अहदियत हो, वहदत हो, वाहिदियत हो, हर आलम में मेरा महबूब है नहीं। मगर अल्लाह से पूछेंगे जरा आलम में ख्याल में, मालिक मौला तू मेरे महबूब को सारे आलम के लिए रहमत बना के जब भेजा, अपना हो या पराया, गद्दार हो या वफादार, सबके लिए तेरी रहमत का सदका है। जिसको भी वजूद मिला रहमत का सदका, हयात मिली रहमत का सदका, देखनापन, बोलतापन, सुनतापन जो भी है नबी का सदका, जिसे भी जो भी मिला नबी के सदके मिला। क्यों? मेरे महबूब ने कहा इन्नमा अना क़ासिमुन, अल्लाहु यूती, अल्लाह मुझे देता मैं सबको बांटता हूँ। अरे तुझे जो भी मिला नबी से मिला है नहीं? जरा आलम में ख्याल में माला, सब रहमत का तो सबको तू भेजा, फिर तू तेरा फरमान एक जगह है इन्ना रहमतुल्लाहि करीबुन मिनल मुहसिनीन। क्या बोला अल्लाह? मेरी रहमत करीब है, किसके? मुहसिनीन के। दलील है ना, इन्ना रहमतुल्लाहि करीबुन मिनल मुहसिनीन। या अल्लाह तू महबूब को रहमत बना के भेजा वो सारे के लिए, फिर ये मखसूस मोहसिन वाली रहमत क्या? सका रहमत ना, हमारा ईमान अल्लाह रहमत बना के भेजा मेरे महबूब को, फिर ये मोहसिनीन के लिए करीब वाला बता रहा है। ये ग्रुप हो गया मोहसिन का, आलम से अलग हो रहा है। आलमीन वाला रहमत क्या, मोहसिन वाली रहमत क्या? मोहसिन कौन? जिसकी अल्लाह की रहमत करीब है, किसके? मोहसिन के। मोहसिन कौन? इस्लाम, ईमान, एहसान। हदीस जिब्रील है, जिब्रील आए हैं, बशर की शक्ल में आए हैं। जिब्रील बशर की शक्ल में आए,
असली शक्ल नूरी शक्ल में नहीं आए, नबी की बारगाह में आए तो बशर के रूप में आए, दो जानू टेके, काली दाढ़ी, सफेद लिबास। आपको पूछ रही क्या ईमान क्या है, इस्लाम क्या है, एहसान क्या है? तो मेरे महबूब ने जब कह दिया, इकरार भी करता, हाँ इस्लाम को मान लिया कि हकाम है, ईमान के माने मान लेने के है, एहसान क्या है? तो हुजूर ने कहा एहसान से मुराद ये है कि जिसको तू माना है उसे देखना है। इस्लाम का माना करना, और करना मात्र रोजा हज ज़कात। इस्लाम का माना करना, ईमान करने का नाम नहीं, मानने का नाम। इस्लाम करना है, इस्लाम में करना है, ईमान में मानना है, एहसान में जिसे माना उसे देखना है। है ना? इस्लाम, ईमान, एहसान देखना है उसे। कौन देखता? देखने वाला मुहसिन। हुजूर फरमाए फिर मेरे महबूब को देखना है तो कैसे देखेगा? अव्वल ये हैसियत से मेरे महबूब को नहीं देख सकेगा। मेरे महबूब को देखना होगा, तुझे मुहसिन बनना होगा। इन्ना रहमतुल्लाहि करीबुन मिनल मुहसिनीन। तू मर्तबे एहसान पे आ जा, मुहसिन के लिस्ट में तू आ जा, तुझे मेरे महबूब की रहमत नजर आएगी। क्या मालूम? मुहसिन बनना है, मोमिन और है, मुहसिन और है, मुसलमान और है। कुरान में मुस्लिमीन भी है, कुरान में मोमिनीन भी है, कुरान में मुहसिनीन भी है। ये क्या है? ये मरातिब है नहीं? तो फिर नबी को बशर बशर बोलने वाले, अरे हम भी मानते हैं, कैसा? अपने जैसा मत बोल, नहीं बोलना। हजरत क्या उन्होंने इतने मस्जिदा बनी, मदरसे खोली, दाढ़ियां जुब्बे पकड़े, सब भी उन्हें भी मौला मुफ्ता सोब है, क्या कि रसूल को हमारे जैसे को तो यत्ता क्या? वो गड़बड़ बात। चंद चीजें बोलने के है, समझने के नहीं, चंद चीजें समझने के है, बोलने के नहीं। बोला सो समझना नहीं, समझा सो बोलना नहीं। वो क्या हजरत कहा हमारे गांव में, कैसा क्या सुन क्या? मामू को क्या बोलना? मामू जान करना। मेरे बाप के साले का या तो तेरे बाप का साला को तो समझ बोल लो को। समझना, इन्हें मेरा बाप का साला इज इक्वल टू मेरा मामू। बोलना तो मामू जान करना, बाप का साला का जूते खाता। बोलना और है, समझना और है। माँ को अम्मी जान करना, मेरे बाप की जुरू कह रहे देखो माँ के कदम के नीचे जन्नत है। तेरे बाप की बीवी इसलिए बोलना नहीं, बाप की बीवी से खिताब नहीं करना, खिताब कर तो अम्मी जान है। नहीं क्या? मेरा बेटा आलिम है, मुसल्ले पर खड़ा है, ताबे मेरे बेटे की नमाज होती क्या? तेरा बेटा इसलिए मुसल्ले पर बेटा नहीं, इमाम बोल। ताबे इस इमाम के तो नमाज होगी क्या? हजरत मेरा बेटा, मेरा टुकड़ा, मेरा खून, मेरा हिस्सा। क्या मैं गलत बोल रहा हूँ क्या? ताबे बेटे के बेटा नहीं क्या जीवने? बेटा इस बात तेरा मुसल्ले को नहीं है। जब तक मनसबे इमामत के मुसल्ले पे खड़ा है, तेरा बेटा होते ही तू बेटा नहीं बोल सकता। तेरी इबादत तू पूरी करना है तो इमाम बोलना पड़ेगा। बेटा समझ ले, इमाम बोल। फिर कुल कायनात के इमामों के इमाम को अपने जैसा बोलता। बेटे को बेटा बोलना नहीं है, नमाज पढ़ना है। तू बराबरी नहीं कर सकता। तू उम्र में बड़ा छे, तेरा बेटा छोटा छे, मगर तुझे फिच्चे आना होगा। नाम के फिच्चे आया तो तेरी नमाज बराबर ठहराता, नमाज होगी। है मैं बुढ़ा, ये मेरा बेटा, बेटा रहेगा बाहर, नमाज में नहीं।
نماز میں تیرا امام ہے یار. جب تیرے بیٹے کی برابری نماز میں تو کریا تو شریعت تجھے اجازت نہیں دے رہی ہے. تیری نماز کو پوری کرنا تو تیرے بیٹے کے پھچے رہنا. نہیں کیا باپ تو باپ روگو پھچے رہنا امام کے حصے ہے نہیں. تو ویسا با ہمارے نبی کو اپنے جیسا مت بول. اپنے کیا بول؟ یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا نور اللہ، یا نبی اللہ، یہ بول با. وہ چھوڑ کو نا ہمارے سر کے کتانا بیوقوف کیسا بولتا. تو چند چیزیں بولنے کے ہیں، سمجھنے کے نہیں. چند چیزیں سمجھنے کے ہیں بول. ان کا بولتا حضرت کیا رہے ہو منہ سے بولے تو یتا کیا بولا تو پنچات نہیں بولا بلا گئی کیا تو سمجھ لے. یہ بولنے سے ہوتا، بولنے سے ڈینجر رہے، بولنا ڈینجر. کہاں حضرت کیا تو ہوا کیا ہو کو ہے با ہمارے گاؤں میں 90 سال کا بڈھا 30 سال کی بڑی پیرت کا جوڑا تھا ہمارے گاؤں میں. بڈھے خاں بڈھی کو کھلائے تک کھاتے نہیں، پیے تک پیتے نہیں، پھیلائے تک پیتے نہیں. بیان بیلنس آستی پر سب بڈھی وقتی پیاری بڈھی. بڈھے خاں تاجد کو اٹھے. بڈھی بولے ذرا گرم پانی کرو جی ٹھنڈ لگ رہی کا تو جا جو ایج کاٹ کے میں نہیں کرتی کہ بڈھی نہیں کرتی کہ تو بڈھے کو بھی پی رئیس ہوا. کیا رہے بڈھی وضو کو پانی دیو گرم کو تو نہیں کریے. ذرا اسے جلا لایا. غصہ کیا بولا تاللہ تاللہ کا 3 بار پکاریا. نواز سے پوترے اٹھ کو بیٹھے. کیا رہے ہمیں گواہ ہو گئے نا. سیدھا نواز سے پوترے دارالعلوم گلشن رضا کہ مولانا کرے آیا. حضرت کیا بات ہمیں ہمارے دادا 3 بار پکارے طلاق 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 کا تو کیا قصہ. کون رہے گواہ؟ نواز سے بولے ہمیں. کون رہے گواہ؟ پوترے بولے ہمیں. بولے کیا رہے؟ بولے سنے کیا رہے؟ سنے. تو تیری دادی دادا سے چھوٹ گئی کہ پھٹے دوڑ لیتا ہے. دادا کیا رہے؟ دادی گئی. کون رہے؟ بولا گلشن رضا کے مولانا بولے چل بھائی ذرا جائیں گے. بڈھے خاں ہے. حضرت کیا بات تمہیں کیا کی بولے کہتے آپ کا دیکھو کہیں کو بولے ذرا پیچھے کا دیکھو. کہتا کھلایا کہتا پلایا کہتا اڑایا کیا کیا خدمت کریا. بیان بیلنس بھی بڈھی کے نام میرے نام 0. یتا سو پہ کروں اتنے سال سے کر کو کیا کی ذرا بڈھی وضو کو پانی نہیں دی کا تو طلاق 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 کو تو منہ سے بولا تو کھلایا سے بھی گیا، پلایا سے بھی گیا، اڑایا سے بھی گیا، آستی بھی گئی، پاستی بھی، یہاں تک کہ بڈھی بھی گئی. کئی کو گئی رہے گا تو بولنے سے گئی. زبان سے بڈھا بولا نہیں کیا تلا سمجھا تو بلا گئی تھی، بول کو بلا مر لیا. منہ سے بولا 3 بار بولا سب گیا. یہ بھی وہی سچ. تیرے پاس نماز رہیں گی، روزہ رہیں گا، حج رہیں گا، زکاة ہے، سوب رہیں گا. سوب رکھو نبی کو میرے جیسا کیا سوب ہے. تیری نماز بھی گئی، تیرا روزہ بھی گیا، تیرا حج بھی گیا، تیری زکاة بھی گیا. ہے نا با. تو سوچتے چند چیزیں بولنا چند چیزیں نہیں بولنا، سوچ سمجھ کو بولنا با. ہے نا یہ بولنے میں بہت باتاں ہے با. قرآن بھی کیا بولتا ہے فوق صوت النبی، نبی کی آواز سے آواز کو اونچا مت کر. بولنے کے باتاں سنا با. منہ سے کیا تو آواز کو ذرا نبی کی آواز سے اونچا کریا تو اللہ کیا بول رہا ہے تیرے سارے اعمال کو مٹا دوں گا. بات تو سچی بولتا رہیں گا.